علی فخر السادات پیر سید طاہر عباس شاہ صاحب ترمذی آپ کی بارگاہ میں ملتمس ہوں، آپ آئیں اور اپنی خوبصورت حاضری سے ہم سب کے قلوب ایوب و اذہان کو منور فرمائیں۔ محبت کے ساتھ استقبال کیجئے۔ نعرہ تکبیر، دونوں ہاتھ اٹھا کر نعرہ رسالت، دونوں ہاتھ اٹھا کر نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، عظمت و شان مصطفیٰ۔ خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے جنوں اور انسانوں کو پیدا کیا مگر اپنی عبادت کے لیے، اور دوسرا مقصد صرف ایک دوسرے کا درد جاننے کے لیے۔ وہ پڑھی ہے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا میرے مولا میرے سامان طہارت دے دے کہ تیرے معبود محمد دی ثنا کرنی ہے، تیرے معبود محمد دی ثنا کرنی ہے۔ توجہ، اور میرے آپ میری آواز میں ایسا اثر کر دے کہ تیرے محبوب محمد کی ثنا کرنی حال دل کس کو سنائے، حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے۔ حضور آپ جو ہیں پھر کیوں کسی کے در پہ جائیں، آپ ہی بولے نا، کیوں کسی کے در پہ جائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے۔ میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے۔ سارے غلام مصطفیٰ بیٹھے، ہاتھ اٹھا کے کہیے نا سبحان اللہ۔ میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے۔ پھر آپ کو کہنا چاہیے کیا؟ پھر غم مجھے کیوں کر ستائے، غم مجھے کیوں کر ستائے، آپ کے ہوتے ہوئے غم مجھے کیوں کر ستائے، آپ کے ہوتے ہوئے۔ پھر ہم کیوں کسی کے در پہ جائیں، آپ کے ہوتے ہوئے۔ میرا مرنا میرا جینا اب اسی چوکھٹ پہ ہے۔ حضرت بلال یہی کہتے تھے نا، امیہ مارتا نا، اخد اخمد اخد اخمد اخد اخمد،
अखाद अहमद एक दिन छोड़ के चला गया, बांधा नहीं, रस्सियों से बांधा नहीं, मारा नहीं, चला गया। वापस आया, देखा बिलाल अपने बालों को नोच रहा है, अपने कपड़ों को फाड़ रहा है। कहता तू पागल है यार, मारता हूं तब भी रोता है, असियत देता हूं तब भी रोता है, दर्द देता हूं तब भी रोता है, छोड़ के चला गया हूं तब भी रो रहा है, इतना क्यों तड़प रहा है? कहता है यार की याद में जब मारता था ना, जो मजा आता था, आज पूरा दिन वो मजा नहीं आया। मैं कहा सरकार जाए आपके होते हुए। इसका आखिरी शेर, और शेर समझिएगा जरा, और शेर समझिएगा जरा। शाहजी ने, अल्ताफ शाहजी ने, और जिसका घर होता है ना वही अपने माँ बाप को पहचानता है। जिसकी जागीर होती है ना, उस जागीर को वही पहचानता है। खसरा नंबर भी पता होता है, जगह का भी पता होता है, किस जगह पे है, हाँ किस नंबर में उसको पता होता है। सुनिए शेर, और अगर दिल करे तो कह देना सुभान अल्लाह। मैं ये कैसे मान जाऊं शाम के बाजार में, मैं ये कैसे मान जाऊं शाम के बाजार में। अरे छीन ले कोई रिदाएं, छीन ले कोई रिदाएं, आपके होते हुए छीन ले कोई रिदाएं। मैं ये कैसे मान जाऊं शाम के उस दरबार में, मैं ये कैसे मान जाऊं शाम के बाजार में। या रसूल अल्लाह, आखो ना या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। छीन ले कोई रिदाएं आपके होते हुए, हाल दिल किसको सुनाए। पढ़ना है फिर आऊंगा 12 के बाद। ना ना ना, 11:15 बजे तुझे होना चाहिए इधर, इधर था जा। बात होगी आपसे कहूंगा, अगर हुजूर के नौकर हो ना, अगर हुसैन के नौकर हो तो फिर जुबान की पासदारी किया करो। जिसके साथ वादा करना टरकाया ना करो, उसकी कार बुलाई काबू है, वो चलेगी बाजार काम सारे जरूरी। बेईमान है असर रज्जीत है, मेरे हुसैन ने बेईमानी की थी। न रास्ते में मोड़ है, न वास्ते का तोड़ है, ऐसी सीधी राह हुसैन है, ऐसी सीधी राह। झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली, मेरी झोली, मेरी झोली। अज़ल से खा रहा है ये गदा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। अरे पड़ी है क्या, अरे पड़ी है क्या मुझे शाहों, मुझे शाहों के दर से जाके मांगू मैं, के मांगू मैं, के मांगू मैं। अरे पड़ी है क्या मुझे शाहों के दर से जाके मांगू मैं, खिलाता है मेरा है। कहिए सुभान अल्लाह, कहिए सुभान अल्लाह। खिलाता है मुझे मेरा खुदा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े, टुकड़े झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। जानता हूँ
نبی کے در کا میں نوکر ہوں کوئی عام نہیں عام نہیں بولو بولو یار اللہ زبانت کی داکھو سبحان اللہ میں مانتا ہوں کہ نیکوں میں میرا نام نبی کے در کا میں نوکر ہوں کوئی عام نہیں نکھار لیتا ہوں وقت اپنا گزار لیتا ہوں شام غم کو نکھار لیتا وقت اپنا گزار لیتا ہوں مشکلیں جب بھی گھیر لیتی ہے مجھے میں فوراً اپنے نبی کو پکار لیتا ہوں میں فوراً اپنے نبی کو پکار لے